Assalamu alaikum students. I am Ataur Rahman from Ustad Computer Academy. दोस्तों इस लेक्चर में हम कंप्यूटर की मेमोरी के टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और स्पेशली जो प्राइमरी मेमोरी है और फर्दर उसकी जो अंदर रैम और रोम है हम उसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट हमारे पास कंप्यूटर की तीन मेन मेमोरीज होते हैं, जिसमें सबसे पहला है प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी और कैश मेमोरी। तो इस लेक्चर में हम सबसे पहले वाले नंबर पर डिस्कशन करेंगे। व्हाट इज़ प्राइमरी मेमोरी? इट इज़ आल्सो कॉल्ड इंटरनल मेमोरी और मेन मेमोरी। जो हमारे पास प्राइमरी मेमोरी होती है उसको हम इंटरनल मेमोरी या मेन मेमोरी भी कहते हैं। इंटरनल मेमोरी मीन्स कि ये कंप्यूटर के अंदर ही होते हैं, इसलिए इसको इंटरनल मेमोरी कहते हैं। और इसको कंप्यूटर का जो मेन मेमोरी कहा जाता है, ये उसको भी कहते हैं। यूज फॉर सॉर्टिंग डेटा एंड इंस्ट्रक्शन। ये जितने भी डेटा होते हैं या इंस्ट्रक्शन होते हैं तो ये उसके लिए ये यूज़ किया जाए। आप उसको सॉर्ट करते हो, कैटेगराइज करते हो, लेटर वाइज करते हो, नंबर वाइज करते हो, जितने भी फंक्शन होते हैं तो इसके लिए यूज़ किया जाता है। Allowed CPU to access running application that are stored in a particular location of memory. और ये क्या करते हैं, CPU को अलाउड करते हैं कि जितने भी रनिंग एप्लीकेशन होते हैं और जो पर्टिकुलर लोकेशन पे होते हैं तो CPU इसको क्या करते हैं, यानी CPU भी इसको एक्सेस करते हैं और ये मेमोरी भी उसको एक्सेस करते हैं। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, प्राइमरी मेमोरी। इस मेमोरी को टू डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया है। सबसे पहला है रैम, जिसको हम रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं, और दूसरा है रोम, जिसको हम रीड ओनली मेमोरी कहते हैं। तो हमारे पास स्टूडेंट आप रैम क्या है इस पर डिस्कशन करते हैं। इसको हम रीड स्लैश राइट मेमोरी भी कहते हैं, यानी रैम के अंदर जो भी मेमोरी होगा तो उसको हम रीड भी कर सकते हैं और उसमें हम चेंजेस भी कर सकते हैं, अपडेशन भी कर सकते हैं थ्रू डिफरेंट प्रोग्राम्स। रैम इज़ वोलेटाइल मेमोरी, और इस मेमोरी को हम वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं, यानी ये मेमोरी कुछ सेशन के लिए ऑन होती है और फिर ये लॉस होते हैं। एग्जांपल ये है कि सपोज हम अपने सिस्टम को ऑन करते हैं तो सबसे पहले जितनी भी एप्लीकेशन लोड होते हैं तो वो रैम में लोड होते हैं, या अगर हम कुछ पेजेस ओपन करते हैं तो ये तब तक होगा जब तक हमारे सिस्टम ऑन रहेगा। जब हमारे सिस्टम ऑफ हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली लॉस हो जाएगा, इसलिए इसको वोलेटाइल कहते हैं, यानी सेशन तक होगा उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। रैम इज़ द कलेक्शन ऑफ स्मॉल मेमोरी चिप, यानी उसकी डिफरेंट स्मॉल मेमोरी चिप जो है इसकी कलेक्शन होती है, इससे रैम बना हुआ होता है और इसको मेमोरी मॉड्यूल्स भी कहते हैं। फिक्स ऑन द मदरबोर्ड, और ये मदरबोर्ड के ऊपर लगाया हुआ होता है। स्टूडेंट यहाँ पर मैंने पिक्चर भी दिया है, आप उसको देख सकते हैं कि ये रैम है और ये मदरबोर्ड के ऊपर लोग लगाते हैं। ठीक हो गया, तो ये हमारा हो गया रैम। अब आते हैं स्टूडेंट रोम की तरफ। तो इंफॉर्मेशन स्टोर परमानेंटली व्हेन सिस्टम स्विच ऑफ, इंफॉर्मेशन नॉट लॉस्ट, यानी इसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन होते हैं ये परमानेंटली स्टोर होते हैं, और जब आपका सिस्टम ऑफ हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली लॉस नहीं होगा, यानी इसमें जो डेटा होगा ये टेम्पररी होगा। और इसको हम रीड ओनली मेमोरी भी कहते हैं, यानी ये मेमोरी हमारे पास सिर्फ रीड हो सकती है लेकिन इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। इसकी एग्जांपल ये है कि जब हम अपने सिस्टम को ऑफ करेंगे तो हमारा सिस्टम जो है ये वही जितने भी इंफॉर्मेशन होते हैं या डेटा होते हैं वो ऑफ नहीं होगा, लॉस नहीं होगा। और रैम की
ٹائم پہ وہ لاس ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ نان ولیٹائل بھی ہوتے ہیں، یعنی یہ لاس نہیں ہوتا. جب آپ اپنے سسٹم کو آن کرتے ہو یا آف کرتے ہو یہ لاس نہیں ہوگا. روم از فکسڈ آن دا، یہ بھی مدر بورڈ کے اوپر ہی ہوتا ہے. BIOS بیسک ان پٹ آؤٹ پٹ سسٹم از a روم چپ فار لوڈنگ بیسک کمپیوٹر ہارڈ ویئر. اور یہ ایکچولی یوز کیا جاتا ہے جب آپ اپنے سسٹم کو بوٹنگ کے آپریشن میں لے کے جاتے ہو تو یہ اس وقت یوز کیا جاتا ہے. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ جب ہم اپنے ونڈو کو انسٹال کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اپنے کمپیوٹرز کو بوٹ سیکشن میں لے کے جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو اسی لیے اس کو کہتے ہیں یعنی روم اس کو کہتے ہیں، اور یہ بوٹ سیکشن کے لیے یوز کیا جاتا ہے. اسٹوڈنٹ یہ غلطی سے میرے خیال میں لگ گیا. یہ ہے اسٹوڈنٹ کوئی اسٹوڈنٹ ایکچولی یہ ہمارا ریم ہے، اس کا پکچر یہ ہے. یہ غلطی سے روم کا پکچر میں نے لگایا تھا غلطی سے. اب آتے ہیں اسٹوڈنٹ، اس میں جو مین ڈفرینس ہوتے ہیں اس کو میں نے ایک ٹیبل میں ڈالا ہے، اور جو امپورٹنٹ ٹرمز ہوں گے اس کو میں ڈسکس کرتا ہوں. تو سب سے پہلے ہم نے ڈسکس کہ اس کو رینڈم ایکسیس میموری کہتے ہیں، جو ریڈ رائڈ ہو سکتے ہیں، اور دوسرا جی صرف ریڈ ہو سکتے ہیں، رائڈ نہیں ہو سکتا. پھر ریم ولیٹائل ہوتا ہے، اور جب آپ کے پاور پریزنٹ ہوگا آپ کا سسٹم آن ہوگا. جب ریم کا ڈیٹا رہے گا بعد میں لاس ہو جائے گا، اور روم اس کا ڈیٹا پرماننٹ ہوتا ہے. اور آپ اگر سسٹم کو آف بھی کر لے، سوئچ آف بھی کر لے، تب بھی یہ ہوگا، پریزنٹ ہوگا. اس کو ریڈ بھی ہو سکتا ہے. اریز مطلب آپ اس کو یعنی اریز بھی کر سکتے ہو، اپڈیشن بھی کر سکتے ہو، موڈیفائی بھی کر سکتے ہو، اور روم صرف ریڈ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ ریم جو ہے یوز ٹو اسٹور ڈیٹا دیٹ سی پی یو نیڈ فار کرنٹ انسٹرکشن پروسیس. اور سی پی یو کی کرنٹ انسٹرکشن جو ہوتے ہیں اس کے پروسیس کے لیے جو ڈیٹا کی ضرورت ہوتی ہے وہ ریم سے آتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور روم کا کیا، روم از یوز ٹو اسٹور ڈیٹا دیٹ از نیڈیڈ ٹو بوٹ. یعنی جب ہم اپنے سسٹم کو بوٹ کرتے ہیں تب ہم روم سے ڈیٹا لیں گے، اور جو پروسیس سی پی یو میں ہوں گے نارمل جب ہم سسٹم کو آن کرتے ہیں تو یہ ریم میں ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ریم کی سپیڈ ہائی ہوتی ہے. کیونکہ یہ ڈائریکٹلی ایکسیس ہوتی ہے فرام سی پی یو. تو سی پی یو اس کو ڈائریکٹلی ایکسیس کرتے ہیں. اور روم کی سپیڈ سلو ہوتی ہے کیونکہ اس کا ڈیٹا سب سے پہلے ریم میں آئے گا، اس کے بعد سی پی یو اس کو ایکسیس کرے گا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ نیچے بھی لکھا ہوا ہے کہ اس کا ڈیٹا اسٹور کین ایکسیس ڈیٹا اسٹور آن ریم. سی پی یو ڈائریکٹلی اس کو ایکسیس کرتے ہیں، اور ڈیٹا ٹو بی کاپیڈ فرام روم ٹو ریم سو دیٹ سی پی یو کین ایکسیس اٹس ڈیٹا. اور یہ پہلے روم سے ریم میں کاپی ہوگا، اس کے بعد یہ ایکسیس ہوگا. یہاں کیپیسٹی کے بارے میں آتے ہیں. ریم میموری از لارج اینڈ ہائی کیپیسٹی، یعنی میموری اس کی جو ہوتی ہے یہ لارج ہوتی ہے اور بہت زیادہ ہوتی ہے. اور روم کی اسمال ہوتی ہے اور سلو ہوتی ہے. کیونکہ یہ ڈائریکٹلی سی پی یو اس کو ایکسیس نہیں کرتے. اس کے علاوہ جو کاسٹ ہوتی ہے، ریم کاسٹلی ہوتی ہے اور روم جو ہے یہ تھوڑا چیپ ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو اسٹوڈنٹ یہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹیبل ہے. اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے ایگزام کے لیے تیاری کر رہے ہیں تو ریم روم میں صرف اس ٹیبل کو یاد کرے تو انشاءاللہ اس کا کویسچن کلیئر ہو جائے گا. دوستوں اس لیکچر میں ہم نے پرائمری میموری کے بارے میں ڈیٹیل سے ڈسکس کیا، اور فردر ریم اور روم کے بارے میں بھی ڈیٹیل سے ہم نے جانا. اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگا تو کائنڈلی سبسکرائب اور چینل، آلسو شیئر ود یور فرینڈز اینڈ پریس دی بیل آئیکن. اللہ حافظ.